आं सहायनो हाला नोंथाङा आं सहायनो हाला एकदम बारे माने आब'आ मार मोजां खनो ना प्लिज आब'आ ओरैबायदि मोजां खनो माने दे दे जै खोनासंबाय खोमाखिया थिंखारलांजोबखायो थेंक यु Yo, good morning. Nung thang man gajan phung bil ni ga ham ham lai ka bahor ne thalai bai mphai ne. Jeng hai dine phui ding jeng dap se jai gayo. Ma ni ka phak la di mai ong phai. Din next day sudar na. Mphai ne yuri. Ma lai. Mphai ne gudam kheo lai bayar na. Ek thora. Ek thirs ke bhunu na gredda. Ot ma thu. Puri basu. ऐ नै जोंहाय लोकेशना सेन्स जाबाय आरो ना नै दै सेराव फैबाय लागाव माथो एक्सन जाहां हां सो नुदों माने सुटखो एक्सन जाहां हां आयदाय गालां जाबाय नोंथांमोन माने नै बैयावहाय दाउ मानैसो बाना दंमोन आरो ना ओइ दै सेराव ओमफ्राय बरियानो ड्रन शट लाबाय आं मालाबा मालाबा नांगौ जायो नालाय लाना दोनबाय ओमफ्राय एसेयावनो इसोर माने ओइ साइडजों सुटिं खालामनो थांनानै गारा थांबाय आंखो ओमफ्राय ओजोंहाय खावसे दं ओजों सोलिगासिनो सुटिङा ओमफ्राय खावसे आरो आब' सुदे मोना माबायावसो थांबाय दसे मा खालामना थानो होननानै भुटाना लागैसो थांबाय आरो ना इसोरो थाव साव सोना फैसिगोन खोमा भुटान सिङाव हाबहैनानै मामान माबाना हो आब'सि दिनलि जाहानि आब'सि होनो मामान आंना थानायबासो लागोमोन जेन्सफोरनि गैयाना गिदिङा लेन्सा हैनोजे बिहारि बुरिया मा मावगासिनोथाय मा जालायखो हेल' आन्टि कि प्रब्लेम एखे नम्बरदो नोंखैसो सरला रानिसो राहुल मै तुमा कालि रं लगाबा जाम दे तुमि अलसो रेडि होइ थाकिबा हिज्रा जालांजोबगोन नै नुनांगौबा ओरैबायदि हिट जाखागोन माने भिडिय'आ नोंथांमोना नायनानै माने पुरा हिज्रा जालांजोबगोन आरो ना केमेरामेनानो आंसो आं खोथायाबो लोगो ससमाजों मानसिजों फालि खोबनायजो बोरैनो मादै ललिता नायब्रा नाय नोङा होनबा नोंथांमोन नायब्रान मांसयनाय गेला मांसयनाय एकुवामान अलबो काटले नायदो मानसि माखाखो खिदो नामा हेल' बायदेव हागिसे नाकि आपुनि हागिसे नाकि मालदा रारनानै बलेनो दंलायो मालाय दायो नै नोंथांमोन जोंहा बेयाव जोबथ'बाय आरो ना ओमफ्राय थांसै एबार अबेयाव लागोन दायोखौथ' मिथिया जायखिया जेराव थाङो इयाव थांबाबो थानोसै ओमफ्राय गारियाबो गंसे गोदोनासो दं आरो ओइयो गोदोना दं माने एकदम हाया गुरैथार ना नारखावला माबा नारखावलालायनो नारखांनांगोन दे दे नायथारनि मालिकफोरखौसो गिहोगोनलै बोरै नायनानै
واو بارنا كيزين كالي واو لاكتاسي ده ده 1 2 3 go واو سلمون خان سلمون خان ايبر اغاني ده ان كريم كون نمشين ده ده سينا ني كاميرا مين بيثا اسام راي نوزانا ماك بلوكم نو ماك بلوكم نو ماكن كن نو ماكن دن اي تو باباك سين دن كي دامي كي اغا ني كي سين دن اشام راي نو اغا او نيو بوستا كي راسين بي ني جينا غاري نار ري بلا ساغل بسران نميان ني بيركا نا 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 आं सहायनो हाला नोंथाङा आं सहायनो हाला एकदम बारे माने ना आबो आमार मोजां खनो ना प्लीज आबो रै बायदि मोजां खनो माने दे दे जे खोना संबाय खोमाखिया थिंखारलां जुखायो थेंक यू मैदानै नारखांग्रिनि दाय नै नोंथाङा जों लोकेशन का सेन्स खालामबाय आरो ना हरै जामोन बे सानजा होटेलाव लागाय मबियावबा लागोन ما تبعنا يا كنما اي داي مين باي مين باي مين باي داي ني بالكن يومون في باي ووريا اوهو اوهو ماتم مزيان جاك يا لاي جيني شوفي فيردان يو فاست تيم سانجا هوتيل بجن هيني غا هيو غاري ما فيا هاي غونسي هاي غونسي وجاي لو كاب غونسي واو واو لاكتاسي سارا ديك ديكس سوي دو واو نا تاري ما بنا دون جنبا سام باكين تو سام بابا نجابي نيندا داي ني جين هيجا غاسين ارنا سودا لاغاو مانا ساكوي نو كابين نو نين هن بازاي نا ما نو بوست تانغ كاميرا مينا هون او نو يمالاي فوتو سوت چلي غاسين هيجا هاي मेकारनियाव सोदारना एकदम बारे नै गारिखौ फुलिजोबबाय शेष गारियान माने माबायदि जाखो यो लन्थं फाथं गारि ए कखे माने स्टारिंफोर दं ना गैया गाखैनाय नायबो र' दाय सालायनोसै माबाफोर ए कय नाय سيبان كيماني كريم كاريا يورو مانشا بوتاك او بلي مانشا كونكا كونكا بلي كونكا بلي يكن تو بي مانشا او تاك اراي فول اراي فول اراي فول فيلي فيلي مانشا لوستك مانشا لوستك تينا اي نبيستوني تارو شنو كتيغا سينرون رياكشن كنايكن فيما بيجي جاي كيسا هو ني هو ني باي كونا يا مانو يزنگ ايك كيبرا نو يجيبا تومو جاسي نو يكونا كي تو اراي فول نو يكونا كي ينيو ني اسي نو يشو بلا كار كابي بچا يزنگ هاي لاغو غاشني مابا مابي ما خلام دنگ ما دنگ زيبو منسلا كيف
Let's go. Ready? Ready? One, two, three, go! Pai shooting auto sulit betas kini dah siap nainlah meh, okas okas kini pai dom naik rafra pun dam malaga tak khabar na, naik rafra pun yang Jerman siap di khabai, pai so shooting auto sulit betas kini thamun asyik batin minum macam kini dit kham, nani san ni suno, pair jenih last shot dia, to dah ini neng thamun, mana sudah asyik bayar na jenih, ayah, guli bayi mana, malai ni sendal ganter nabi. Gan dengar kene, sendal kecuk. Ayah, kini lah. Sudah sebentar. Ma, beri karbo ke mesasi ya. Sokong diri tang barang. Hei, dengi phone aku. Bayar di sini dah yut hang mesi. Mungkin mesasi ya, ma bak kau lipli, na orang mini orde nih. Kolape. Hei, dah yut hang mesi. So video ke begini, orang di ni ni ku kujib naja bayar na. Dan ekor abzal langlas ma bani, gejang naising jabjing.